बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस प्रोग्राम में हम ये जानेंगे कि अगर कोई शख्स ख्वाब में बिल्ली देख लेता है तो ऐसे ख्वाब की क्या ताबीर हुआ करती है। ख्वाब में बिल्ली देखना इंसान के मुहाफ़िज़ और काबिल एतमाद खादिम से दलील है। यानी अगर किसी शख्स ने कोई मुहाफ़िज़ कोई सिक्योरिटी गार्ड नहीं रखा हुआ या कोई खादिम या कोई मुलाजिम उसके पास नहीं भी है तो ये कुदरत के उस शख्स पर मेहरबान होने की निशानदेही करता है। और वो कुछ इस तरह से निशानदेही करता है कि इस शख्स को फ़िलवक़्त किसी किस्म के चोर या डकैती का कोई ख़तरा नहीं होगा। मज़ीद ये कि इस शख्स का कोई काम काज नहीं रुकेगा और काम ठीक तरह से होते रहेंगे, काम काज चलते रहेंगे, उनमें रुकावट नहीं होगी। इसके बरअक्स अगर किसी शख्स ने कोई सिक्योरिटी गार्ड कोई मुहाफ़िज़ अपने घर पे अपने काम काज की जगह पे रखा हुआ है तो ऐसा ख़ैर इस बात की दलील है कि वो शख्स इस शख्स के साथ सिंसियर है, इसके साथ मुखलिस है और इसकी तह दिली के साथ हिफाजत करेगा, ईमानदारी से हिफाजत करेगा। और अगर कोई खादिम है तो वो काबिल एतमाद खादिम है, काबिल एतमाद मुलाजिम है, यानी इस शख्स के साथ किसी किस्म का दगा फ्रॉड या बेईमानी नहीं करेगा बल्कि ईमानदार मुलाजिम है। लेकिन ये बात यहाँ काबिल गौर है कि जो बिल्ली ख्वाब में शख्स ने देखी है वो काली बिल्ली ना हो बल्कि नॉर्मल बिल्ली हो। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि बिल्ली उससे कुछ छीन कर ले गई है तो ये दो तरह की ताबीर हुआ करती है। ऐसा ख्वाब देखने की पहली ताबीर तो ये है कि वो शख्स किसी से कर्ज़ा लेगा और वो कर्ज़ा उससे वक्त पर वापस नहीं किया जाएगा, जिसकी वजह से कर्ज़ा देने वाला शख्स इस शख्स के साथ झगड़ा करेगा, कोई ना कोई फ़साद में मुब्तला हो जाएगा और दोनों में काफ़ी मुश्किल और ख़राब ताल्लुकात हो जाएंगे। ऐसा ख्वाब की दूसरी ताबीर वबा या बीमारी हुआ करती है जिसमें ये शख्स और इसके घर के अफराद मुब्तला हो जाएंगे। अगर कोई शख्स ख्वाब में ऐसी बिल्ली देखता है जिसको वो नहीं जानता, यानी उसकी पालतू बिल्ली या पेट बिल्ली नहीं है, तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब ये हुआ करता है कि नामालूम लोग, ऐसे लोग जिनको वो शख्स नहीं जानता, उनके हाथों इस शख्स को नुकसान उठाना पड़ेगा। इसके बरक्स अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि उसकी पालतू या पेट बिल्ली उसके पास थी और उसने पंजे मार के ख्वाब देखने वाले शख्स को ज़ख्मी कर दिया है, तो इसका मतलब ये है कि ख्वाब देखने वाले शख्स को अपने दोस्त अहबाब के हाथों या अपने घर के किसी फ़र्द के हाथों या अपने इलाके या पड़ोसियों से जिन्हें वो जानता है, उनकी वजह से उसे नुकसान उठाना पड़ेगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि बिल्ली एक जगह आराम कर रही है, ख्वाह ये शख्स उस बिल्ली को जानता है या नहीं जानता, इस ख्वाब की ताबीर अच्छी हुआ करती है। ख्वाब में बिल्ली को आराम करते देखना इस बात की दलील है कि कम अज़ कम 1 साल तक इस शख्स के हालात अच्छे रहेंगे, इसको रंजो गम नहीं होगा, परेशानियां नहीं होंगी, या मामूल में जितनी परेशानियां और मसले इस शख्स को हैं उनसे कदरे कम मसले होंगे। अगर कोई शख्स ख्वाब में बिल्ली को बेचता है तो ऐसा ख्वाब देखने का मतलब पैसे खर्च करना हुआ करता है। अब अगर तो ख्वाब में ख्वाब देखने वाले शख्स ने काली बिल्ली बेची है तो यह फजूल खर्ची की दलील है। ऐसी जगह पैसा खर्च करना है जिसका फ़ायदा कुछ ना हो। इसके बरक्स अगर कोई और तरह की बिल्ली देखी है, कोई नॉर्मल बिल्ली देखी है, यानी जो कि काली ना हो, किसी और रंग की बिल्ली हो, ऐसा कहना दुरुस्त होगा। तो ये पैसा खर्चने की लामत है और हो सकता है वो पैसा अपनी ज़रूरियात पे खर्च किया जाए। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि बिल्ली ने उसे काट लिया है तो ये ख़राब सेहत की दलील हुआ करता है। अगर कोई शख्स सेहतमंद है तो उसकी सेहत खराबी की तरफ जाएगी, और अगर कोई शख्स पहले ही बीमार है और फिर उसने ख्वाब में देखा कि बिल्ली ने उसे काट लिया है तो इसका मतलब है कि उसकी सेहत मज़ीद ख़राबी की तरफ जाएगी। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि उसने बिल्ली को दूध पिलाया है तो ऐसा ख्वाब मुबारक ख्वाब है। ऐसा ख्वाब देखने का मतलब अच्छी सेहत हुआ करता है। अगर कोई शख्स पहले ही सेहतमंद है तो उसकी सेहत मुस्तहकम रहेगी और वो बीमारियों से बचा रहेगा। और अगर कोई बीमार शख्स ऐसा ख्वाब देखता है तो उसका मतलब है कि वक्त गुजरने के साथ साथ उसे बीमारी से निजात मिल जाएगी और वो शख्स सेहतमंद हो जाएगा। अगर कोई शख्स ख्वाब में देखता है कि वो बिल्ली को खाने के लिए कुछ डालता है तो ये माल में दौलत में इजाफे की दलील है, इंसान का रिस्क बढ़ जाने की तरफ इशारा करता है। अगर वह शख्स कोई कारोबार करता है तो कारोबार में वसअत होगी, मुलाजमत पेशा है तो उसकी जॉब में तरक्की होगी, तनख्वाह बढ़ जाएगी। अगर कोई ज़मींदार या किसान है तो उस दफ़ा फसल अच्छी होगी। अगर कोई वकील ऐसा ख्वाब देखता है तो इसका मतलब है कि वो केस जीत जाएगा। और अगर कोई स्टूडेंट ऐसा ख्वाब देख ले तो इसका मतलब है कि वो अच्छे नंबर से पास हो जाएगा। ख्वाब में खुशबूदार बिल्ली देखना नेक लोगों की दलील है। अगर कोई शख्स ऐसा ख्वाब देखता है कि वो उसने ख्वाब में बिल्ली देखी है और उसे इसी दौरान ऐसा महसूस होता है जैसे खुशबू आती है
تو اس کا مطلب نیک اور پرہیزگار لوگ ہیں۔ اب ہم مزید یہ جانیں گے کہ اگر کوئی شخص خواب میں کالی بلی دیکھ لیتا ہے یا وہ جنگلی بلی دیکھتا ہے تو ایسی بلی کو خواب میں دیکھنے کی کیا تعبیر ہوا کرتی ہے؟ خواب میں کالی بلی دیکھنے کا ایک مطلب چالاک اور فراڈ کرنے والی عورت ہوا کرتا ہے، یعنی جس شخص نے خواب میں کالی بلی دیکھی ہے اسے چاہیے کہ خواتین سے ہوشیار رہے، فوری طور پر ان کی کسی بات پر اعتماد نہ کرے، نہ مانے، خاص طور پر اگر اسے گھر کے باہر کوئی خاتون مل جائے اور وہ اسے کسی قسم کی کوئی کہانی سنائے تو اس پر فوری طور پر یقین نہ کرے، عین ممکن ہے کہ اس شخص کے ساتھ کوئی نہ کوئی فراڈ ہو جائے گا۔ خواب میں جنگلی بلی دیکھنا چوروں اور ڈاکوؤں کی دلیل ہے۔ ایسی بلی دیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ اس شخص کے مال و دولت کا نقصان ہوگا اور اس کی وجہ کوئی نہ کوئی چور یا کوئی ڈاکو ہوں گے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ شخص گھر کے باہر کہیں چلا جا رہا ہو تو راہ چلتے ہوئے اسے کوئی نہ کوئی ڈاکو یا چور یا کوئی اور اچکا آ ملے اور وہ اس کے پاس جو کچھ بھی قیمتی چیزیں ہیں وہ اسے چھین لے۔ اسی طرح سے یہ بھی ممکن ہے کہ اس شخص کو کاروبار میں کوئی نہ کوئی دھوکے، کوئی فراڈ کا سامنا کرنا پڑ جائے۔ خواب میں جنگلی بلی دیکھنے کی یہ تعبیر بھی ہوا کرتی ہے کہ وقت کے ساتھ ساتھ اس شخص کے مال و دولت میں کمی واقع ہوگی، اس کا سٹیٹس کم ہو جائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں بلی کا بچہ دیکھ لیتا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ یہ وقت نیا کام شروع کرنے کے لیے کافی مناسب وقت ہے، لہٰذا خواب دیکھنے والے شخص کو چاہیے کہ اگر اس کا کوئی نیا کام کرنے کا پروگرام بن رہا تھا تو اس پر ضرور کام کرے۔ اگر کوئی شخص خواب میں بلی کا بچہ مار دیتا ہے تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ اس شخص کو بددیانت، بے ایمان ملازم ملے گا۔ ایسا خواب دیکھنے کا مزید مطلب ہوا کرتا ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص اپنے غلط فیصلے کی وجہ سے کوئی نہ کوئی نقصان اٹھائے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں روتی کالی بلی دیکھ لیتا ہے تو یہ گھر پر آسیب کی دلیل ہے، یہ اس بات کا اشارہ ہے کہ یہ شخص کسی نہ کسی جادو، کسی سحر کا نشانہ بن چکا ہے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھے کہ کالی بلی نے اس کا راستہ کاٹا ہے تو ایسا خواب دیکھنے کا مطلب اس طرح کا سفر ہوا کرتا ہے کہ جس پر اگر یہ شخص جائے گا تو نقصان اٹھائے گا، لہٰذا اس شخص کو چاہیے کہ ایسا خواب دیکھنے کی صورت میں وہ کم از کم 7 دن کے لیے اپنا سفر پر جانے کا پروگرام ملتوی کر دے، ڈیلے کر دے، ورنہ ہو سکتا ہے کہ سفر کے دوران اسے کوئی نہ کوئی حادثہ پیش آ جائے۔ اگر کوئی شخص خواب میں بھاگتی ہوئی بلی دیکھتا ہے تو یہ تیزی سے گزرتے ہوئے وقت کی طرف اشارہ ہے۔ قدرت خواب دیکھنے والے شخص کو یہ بتا رہی ہے کہ اسے چاہیے کہ اپنا وقت ضائع نہ کرے اور جتنے زیادہ مفید طریقے سے اپنا وقت استعمال کر سکتا ہے اس طرح سے اس کو استعمال کرے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ بلی کو ڈرا کے بھگاتا ہے تو یہ فساد اور جھگڑے کی دلیل ہے۔ ایسا خواب دیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا شخص لوگوں میں فساد اور جھگڑے کی وجہ بنے گا۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ وہ بلی کے پنجوں سے زخمی ہو جاتا ہے تو اس کی ایک اور تعبیر ہے، اور وہ یہ ہے کہ ایسا شخص کو کوئی ایسی بیماری لاحق ہوگی جو کہ لمبا عرصہ چلے گی، جس سے خواب دیکھنے والا شخص جلدی صحت یاب نہیں ہوگا۔ اگر کوئی شخص خواب میں بلی کی آواز سنتا ہے یا وہ یہ دیکھتا ہے کہ ایک سے زیادہ بلیاں شور مچا رہی ہیں، آواز دے رہی ہیں، تو یہ اس بات کی علامت ہے کہ خواب دیکھنے والے شخص کو شہرت ملے گی اور نیک نامی ملے گی۔ عین ممکن ہے کہ اس کی شہرت عالمی سطح پہ ہو، یعنی اس کے ملک کے لوگوں کے علاوہ بھی دوسرے ممالک کے لوگ بھی اس شخص کو جاننے لگیں گے۔ اگر کوئی شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ بلی مسجد کے صحن میں ہے یا کسی اور مذہبی جگہ کے صحن میں ہے تو یہ تقوی و پرہیزگاری کی دلیل ہے۔ ایسا خواب دیکھنے کا مطلب یہ ہے کہ جو شخص خواب دیکھ رہا ہے وہ اپنے مذہب کی اشاعت کے لیے کام کرے گا، لوگوں کو نیکی کی طرف بلائے گا اور برائی سے وہ شخص روکے گا۔ یہ تھا ہمارا پروگرام کہ اگر کوئی شخص خواب میں بلی دیکھ لے تو ایسے خواب کی کیا دلیل ہوتی ہے۔ اس ویڈیو کو لائک کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز سبسکرائب کریں۔ حاضر ہوں گے آپ کی خدمت میں ایک نئے پروگرام کے ساتھ۔ اجازت دیجیے۔